बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलाम अला ख़ातमुन नबिय्यीन। कदीमी कुतब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल और मनाक़िब। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फ़रमाया कि उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ वो सिफ़ात तौरात में देखी हैं जो कुरान पाक में मरकूम हैं। तौरात में है, ए नबी करीम, हमने आपको शाहिद, मुबश्शिर, नज़ीर और अनपढ़ों के लिए पनाह गाह बना कर भेजा है। आप मेरे बंदे हैं, आप मेरे रसूल हैं। मैंने आपका नाम मतवक्कल रखा है। आप न तुंदखू होंगे न गलीज़, न बाज़ारों में शोरगुल करने वाले होंगे। बुराई की बुराई के साथ जज़ा नहीं देंगे, बल्कि माफ़ करेंगे, दरगुजर करेंगे। अल्लाह ताला इनका विसाल न कराएगा हत्ता कि टेढ़ी मिल्लत सीधी हो जाएगी। ला इलाहा इल्लल्लाह कहेंगे। रब ताला इनके ज़रिए अंधी आँखों, ग़िलाफ़ में लिपटे हुए दिलों और बहरे कानों को खोल देगा। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कनीसा में तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक यहूदी था जो दूसरे यहूदी को तौरात सुना रहा था। जब वो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ तक पहुँचे तो वो रुक गए। कनीसा के कोने में एक मरीज़ था। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा, क्या हुआ है, तुम रुक क्यों गए हो? इस मरीज़ ने कहा, वो हज़ूर के औसाफ तक पहुँचकर रुक गए हैं। फिर वो मरीज़ आया, इसने तौरात ली, वो इसे पढ़ने लगा हत्ता कि वो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ तक पहुँचा। फिर अर्ज़ की, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मरहुमा के औसाफ हैं। मैं गवाही देता हूँ कि रब ताला के अलावा कोई माबूद नहीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब ताला के रसूल मुकर्रम हैं। फिर वो शख्स मर गया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, अपने भाई को ले जाओ। इमाम बहकी ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत किया है, उन्होंने फरमाया, जारूद बिन अब्दुल्ला आए, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। उन्होंने अर्ज़ की, मुझे इस ज़ात वाला की कसम जिसने आपको हक़ के साथ मबऊस किया है, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ अंजील में पाए हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत दी है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बतूल इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो मर्दों से मुनक़ता थी, उन्हें इनकी कोई तमन्ना न थी। हज़रत अबू मूसा अल अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा, मैंने नजाशी को सुना, वो कह रहा था, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दी। अगर मैं सल्तनत के मामला में मसरूफ़ न होता और लोगों के मामलात का वाली न होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो जाता और नालान मुबारक उठाने की सादत हासिल करता। इमाम तिरमिज़ी ने शमाइल में हज़रत काब रहमतुल्लाह अलैह से रवायत किया है, उन्होंने फरमाया, हम तौरात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ यूँ पाते हैं, आप मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होंगे, मक्का मुकरमा में पैदा होंगे, तैयबा की तरफ हिजरत करेंगे, शाम इनका मुल्क होगा, वो ना फाहिश गो होंगे, न बाज़ारों में शोरगुल करने वाले होंगे, बुराई का बदला बुराई से नहीं देंगे बल्कि माफ़ करेंगे, दरगुजर करेंगे। इनकी उम्मत बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने वाली होगी, वो हर मामला में रब ताला की तारीफ़ करेगी, हर बुलंद जगह पर रब ताला की तकबीर कहेगी, वो अपने अतराफ़ को पाक रखेगी, वस्त में तैबंद बांधेगी, वो अपनी नमाज़ों के लिए इस तरह सफ़ें बनाएंगे जिस तरह जंग के लिए सफ़ें बांधी जाती हैं। मस्जिद में इनकी आवाज़ इस तरह आएगी जिस तरह मक्खियों की भुनभुनाहट होती है। आसमान की फ़ज़ा में इनकी मनादी को सुना जा सकेगा। हज़रत अबू नईम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत लिखी है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई, इसे पढ़ा तो इसमें उस उम्मत मरहुमा का जिक्र पाया। उन्होंने अर्ज़ की, मौला, मैंने अलवाह में ऐसी उम्मत का जिक्र पाया कि जब वो दुआ मांगेंगे तो इनकी दुआएं कबूल होंगी, इसे मेरी उम्मत बना दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, वो अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। उन्होंने अर्ज़ की, मैंने तौरात में ऐसी उम्मत का जिक्र पढ़ा है जिनकी अनाजील इनके सीनों में होंगी, वो ज़ाहरन इन्हें पढ़ेंगे, इसे मेरी उम्मत बना दे। रब ताला ने फरमाया,
وہ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ انہوں نے عرض کی، مولا میں نے تورات میں ایسی امت کا ذکر پڑھا ہے جو کچھ وہ کھائیں گے وہ بھی صدقہ ہوگا، اس پر بھی انہیں اجر ملے گا، اسے میری امت بنا دے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا وہ احمد مجتبی کی امت ہے۔ انہوں نے عرض کی، مولا میں نے الواح میں ایسی امت کا تذکرہ پڑھا ہے جب وہ کسی نیکی کا ارادہ کرے گی تو اسے عملی جامہ نہیں پہنائے گی تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جائے گی، اگر وہ نیکی کو کر لیں گے تو ان کے لیے 10 نیکیوں کا اجر لکھا جائے گا، مولا اسے میری امت بنا دے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا وہ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ انہوں نے عرض کی، مولا میں نے تورات میں ایسی امت کا ذکر پڑھا ہے، ان میں سے جب کوئی برائی کا ارادہ کرے گا اور اسے کرے گا نہیں، اسے لکھا نہیں جائے گا، اگر اس نے وہ برائی کر دی تو اس کے لیے صرف ایک برائی لکھی جائے گی، اسے میری امت بنا دے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا وہ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ انہوں نے عرض کی، مولا میں نے الواح میں ایسی امت کا ذکر پڑھا ہے جنہیں اولین اور آخرین کا علم دیا جائے گا، وہ گمراہ مسیح الدجال کے ساتھ جنگ کریں گے، اسے میری امت بنا دے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا وہ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ انہوں نے عرض کی، مولا پھر مجھے ان کی امت میں سے کر دے۔ اس وقت انہیں 2 فضیلتیں عطا کی گئیں۔ رب تعالیٰ نے فرمایا میں نے تمہیں اپنی رسالت اور ہم کلامی کا شرف عطا کر کے لوگوں میں سے منتخب کر لیا ہے، اور میں نے جو کچھ تجھے عطا کیا ہے اسے پکڑ لو اور شکر ادا کرنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ انہوں نے عرض کی، مولا میں راضی ہو گیا ہوں۔ ابن سعد نے محمد بن کعب القرظی سے روایت کیا ہے کہ رب تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام پر وحی کی، میں آپ کی اولاد میں سے بادشاہ انبیاء پیدا کر دوں گا، حتیٰ کہ میں اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مابعوث کروں گا جن کی امت بیت المقدس کا ہیکل تعمیر کرے گی، وہ خاتم الانبیاء ہوں گے، ان کا اسم گرامی احمد ہوگا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رب تعالیٰ نے بنو اسرائیل کے ایک نبی کی طرف یہ وحی کی، میرا غضب تم پر اس لیے شدید ہو گیا ہے کیونکہ تم نے میرا معاملہ ضائع کیا ہے، میں نے قسم اٹھائی ہے کہ تمہارے پاس روح القدس نہیں آئے گا حتیٰ کہ میں سرزمین عرب میں نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کو مابعوث کروں گا جن کے پاس روح القدس آئے گا۔ ابو نعیم نے حضرت کعب رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کیا ہے، انہوں نے کہا میرے والد صاحب اس علم کو سب سے زیادہ جانتے تھے جو رب تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کیا، وہ مجھ سے کچھ نہیں چھپاتے تھے جو وہ جانتے تھے۔ جب ان کے وصال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے مجھے بلایا، مجھے کہا، نور نظر تم جانتے ہو کہ میں تجھ سے کچھ نہیں چھپاتا جو میں جانتا ہوں، مگر میں نے 2 اوراق تم سے چھپا رکھے ہیں، ان میں ذکر ہے کہ ایک نبی مابعوث ہوں گے، ان کا زمانہ قریب آ چکا ہے، میں نے پسند نہ کیا کہ میں تمہیں اس کے بارے میں بتاؤں، مجھے تمہارے بارے میں امن نہیں کہ ممکن ہے کچھ کذاب ظہور کر لیں اور تم ان کی اطاعت کر لو۔ میں نے ان اوراق کو اس روشن دان میں رکھ دیا ہے، اس پر مٹی کا لیپ کر دیا ہے، اب انہیں نہ چھیڑنا نہ ہی انہیں دیکھنا، اگر رب تعالیٰ نے تمہارے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہوگا تو اس نبی مکرم کا ظہور ہوگا اور تم ان کی اتباع کر لو گے۔ پھر وہ مر گیا، ہم نے انہیں دفن کر دیا، مجھے اس سے بڑھ کر کوئی چیز نہ تھی کہ میں ان اوراق کو دیکھوں۔ میں نے وہ روشن دان کھولا، اس میں وہ دونوں ورق نکال لیے، ان میں لکھا ہوا تھا، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، وہ خاتم الانبیاء ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہ ہوگا، وہ مکہ مکرمہ میں پیدا ہوں گے، طیبہ ہجرت فرمائیں گے، وہ نہ تند خو ہوں گے نہ غلیظ ہوں گے، وہ بازاروں میں شور و غل نہیں کریں گے، وہ برائی کا بدلہ نیکی کے ساتھ دیں گے، وہ معاف اور درگزر کریں گے، ان کی امت بہت زیادہ تعریف کرنے والی ہوگی، وہ ہر حال میں رب تعالیٰ کی تعریف کرے گی، تکبیر کہتے وقت زبان عجز کا اظہار کریں گی، جو شخص ان نبی کریم کے ساتھ
نبرد آزما ہوگا، ان کے خلاف مدد کی جائے گی، وہ اپنی شرم گاہیں دھوئیں گے، وسط میں چادر باندھیں گے، ان کے سینوں میں ان کی اناجیل ہوں گی، وہ باہم اس طرح پیار کریں گے جس طرح ایک ماں کے بیٹے باہم پیار کرتے ہیں۔ روز حشر وہ دیگر اقوام سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے۔ الصلاۃ والسلام علی خاتم النبی۔